Okay, today we are going to start our chapter number 4, that is all about job analysis and the talent management process. And during this chapter, we will try to cover following topics. We will define what the talent management is and why it is important. Then we will see the job analysis process, and we will also see why it is important to. Okay. Then we will see how to use at least three methods of collecting job analysis information like interviewing, questionnaires, and observations. Uh, After that, we will see how to write a job specifications. In the last, we will see what the competency-based job analysis and include what it means and how it's done in practice. Okay, let's start from the talent management process. We can define talent management as the goal-oriented and integrated process of planning, recruiting, developing, managing एंड कंपनसेटिंग एम्प्लॉयज़ कि हमारा जो हम टैलेंट मैनेजमेंट की बात कर रहे हैं, जैसे कि नाम से ही ज़ाहिर है कि ये एक तो हमारा गोल ओरिएंटेड है। अब वो गोल क्या है कि जो आपका इंटीग्रेशन आपने क्रिएट करनी है, इंटरलिंक क्रिएट करना है, ठीक है, कोऑर्डिनेशन क्रिएट करनी है किसमें कि आप प्लानिंग करेंगे कि आपने हाउ मेनी ऑफ पीपल यू वांट टू हायर, ठीक है, आप रिक्रूट करेंगे यानी यू विल डेवलप अ पूल ऑफ एप्लीकेंट, देन यू विल डेवलप देम, ठीक है, डेवलप जो हम ट्रेनिंग देते हैं उनको, ठीक है, डेवलपमेंट प्रोवाइड करते हैं, फिर आप उसको मैनेज करेंगे एंड आफ्टर दैट यू विल कंपनसेट एम्प्लॉयज़ को जो हम सैलरीज वगैरह देते हैं। तो ये सारा प्रोसेस इसको हम कलेक्टिवली देखें जिसको हम इसमें एक इंटीग्रेशन क्रिएट करते हैं, एक इसमें कोलैबोरेशन क्रिएट करते हैं, ये प्रोसेस हमारा टैलेंट मैनेजमेंट प्रोसेस कहलाता है। ठीक है। अब टैलेंट मैनेजमेंट में बेसिकली क्या है कि टास्क है इट इज़ अब टास्क क्या है कि आपने आपका टास्क क्या है कि यू विल हायर कि हाउ मेनी ऑफ पीपल यू वांट टू हायर कि जो आपके ऑर्गेनाइजेशन की उसके अकॉर्डिंग आप उसको वो करते हैं। गोल डायरेक्टेड है कि स्पेसिफिक गोल होते हैं उसके अकॉर्डिंग आप सारी एक्टिविटीज़ करते हैं। यूज़ द सेम प्रोफाइल। अच्छा, प्रोफाइल से मीन्स कि आपको किस स्किल्स और एबिलिटीज़ के लोग चाहिए, ठीक है, आप उस प्रोफाइल को सेम रखते हो। ये नहीं कि अगर एक डिपार्टमेंट में आपको वर्कर्स चाहिए तो एक बंदे के लिए आपकी अलग से प्रोफाइल है, यानी आपकी रिक्वायरमेंट्स स्किल्स और एबिलिटीज़ के हवाले से अलग है और बाकियों के लिए अलग, ऐसा नहीं, सबके लिए सेम है अगर एक डिपार्टमेंट से लोग बिलोंग करते हैं और एट द सेम जो है पोजिशन आप किसी को हायर करें। देन सेगमेंट्स एंड मैनेज एम्प्लॉयज़ कि आप उसके अकॉर्डिंग के दीज आर द वर्कर्स, दीज आर द मैनेजरियल एम्प्लॉयज़ एंड दीज आर द नॉन मैनेजरियल कैंडिडेट्स। कैंडिडेट्स मैनेजरियल के लिए आपको हायर कर रही हैं, नॉन मैनेजरियल के उसकी आप सेगमेंटेशन कर लेते हैं, ठीक है, पार्टीशन कर लेते हैं। द इंटीग्रेट्स कोऑर्डिनेट्स ऑल टैलेंट मैनेजमेंट फंक्शन, जो हमारे सारे के जो फंक्शंस हैं इसमें आपने क्या करना है, इंटीग्रेशन क्रिएट करनी है। यहाँ तक किसी को कोई इशू और कोई प्रॉब्लम? जी। Okay, the useful process of talent management consists of the following steps. Decide what position to build. कि सबसे पहले you have to analyze which positions, what position to build, कौन से position ऑर्गेनाइजेशन में जो vacant है या फिर फ्यूचर में नियर फ्यूचर के आपको नीड हो सकती है और यू हैव टू फिल दैट। ठीक है, अब ये कब होगा पॉसिबल? इट विल बी पॉसिबल थ्रू जॉब एनालिसिस। जब आप जॉब एनालिसिस करते हैं कि नंबर ऑफ जॉब कौन सी है ऑर्गेनाइजेशन में, ठीक है, और कौन सी जो है किस स्किल्स और कॉम्पिटेंसीज के लोग हमें चाहिए, ठीक है। देन आप प्लानिंग और फोरकास्टिंग करते हैं। प्लानिंग हमने पर्सनल जो हमारा चैप्टर सेकंड सॉरी थर्ड था उसमें हमने वी हैव सीन कि पर्सनल प्लानिंग का हमने देखा कि फ्यूचर में नियर फ्यूचर में कितने लोगों की ज़रूरत होगी, किन स्किल्स और एबिलिटीज़ के लोग हमें चाहिए होंगे प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में, मतलब उस पर रिसर्च और डेवलपमेंट में, ठीक है। तो सबसे पहला स्टेप तो ये है आपका टाइम मैनेजमेंट प्रोसेस का। देन यू विल डेवलप यू विल बिल्ड अ पूल ऑफ जॉब कैंडिडेट्स। इट इज़ जो हमने पढ़ा रिक्रूटिंग, ठीक है, आप रिक्रूटिंग करेंगे कि कहाँ से आपने अपने ऐड बनाने हैं और कौन से लोग हैं जो आपके टारगेट हैं, कौन सी स्किल्स और एबिलिटीज़ के। अगर एप्लीकेशन फॉर्म्स आप डेवलप करते हैं दैन यूज सिलेक्शन टूल। अब सिलेक्शन टूल कैन बी स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू, इंस्ट्रक्टेड इंटरव्यू, ठीक है, पर्सनल जिसमें आप इंटरव्यूज लेते हैं, आप टेस्ट लेते हैं, ठीक है, जिसमें आपके साइकोलॉजिकल टेस्ट होते हैं, कॉग्निटिव एबिलिटी टेस्ट होते हैं, अगर कुछ जॉब की रिक्वायरमेंट और फिजिकल एबिलिटी टेस्ट होते हैं, जैसे आपके फायर फाइटर्स के जो फायर फाइटर्स के यहाँ आपने अभी आपकी क्लास में जो कौन था जावेद ने दिया था ना एसएचओ के लिए, तो उनका वो फिजिकल एबिलिटी टेस्ट कर रहे थे, वो रेसिंग में देख रहे थे कौन कितना अच्छा भाग सकता है कितने मिनट के लिए, ठीक है। सो दीज आर द एग्जाम्पल ऑफ सिलेक्शन टूल्स। देन हम एक एन फॉर ऑफर, यानी उसके बाद उनको सेलेक्ट कर लेते हैं, ज़ाहिर उनको आप जो है वो ज्वाइनिंग लेटर सेंड कर देते हैं। ओरिएंट जो फिर ज्वाइन कर लेते हैं उसकी ओरिएंटेशन होती है। अच्छा जी, हमारा क्या होती है ओरिएंटेशन? व्हाट इज़ ओरिएंटेशन? ओरिएंटेशन क्या होती है?
آواز آ رہی ہے میری؟ اورینٹیشن کیا ہوتی ہے؟ یہ سارے میوٹ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں نا. اورینٹیشن میں کیا ہوتے ہیں کہ یوزلی جو نہیں نیو. میم آواز آ رہی ہے. جی حمزہ کیا ہوتی ہے اورینٹیشن؟ ہم نے آئی ٹو بی میں پڑھا تھا، یہ مینجمنٹ میں بھی آپ نے پڑھا ہے. میم آپ کی آواز میں بہت شور آ رہا ہے. اب آ رہا ہے شور؟ ابھی نہیں ابھی آ رہا. اچھا اورینٹیشن کیا ہوتی ہے؟ بیسیکلی اورینٹیشن یہ ہوتا ہے کہ that you get knowledge of the new employees who just have joined your. تو یہ تھوڑا سا ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا آپ کا. ہیلو ہیلو. ہاں جی ڈسکنیکٹ تھوڑا سا ہو گیا تو انٹرنیٹ پرابلم ہے. اوکے تو اوکے آئی واز سیئنگ کہ اوکے. اورینٹیشن میں آپ جو ہے آپ کے جو نیو امپلائز جوائن کرتے ہیں وہ جسٹ ہیو جوائن یور آرگنائزیشن یو ول میک دیم اویئر اباؤٹ دی کلچر پالیسیز پروسیجرس ٹو دیم کہ ان کو بتاتے ہیں کہ بھائی یہ ہماری پالیسیز ہیں، یہ نامز ہے، یہ ورکنگ انوائرمنٹ، اس طرح کی چیزوں کے بارے میں آپ انہیں اویئر کرتے ہیں. ٹریننگ کا پتہ ہے کہ ان کے جو اسکلز ہوتے ہیں ان کو پالش کیا جاتا ہے، ڈیولپ ہوتے ہیں. فور فیوچر پوزیشن جو ہے آپ ان کو پریپیئر کرتے ہیں. اپریزنگ ہوتا ہے، پرفارمنس ایویلیوشن ہوتی ہے جس میں ایٹ دی لاسٹ ریوارڈ اینڈ کمپنسیشن ہوتا ہے جس میں آپ ان کو سیلریز اور اس طرح کے بونسز وغیرہ دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اوکے نیکسٹ میں جو ہے وائی مینیجر ٹیکس ا ٹیلنٹ مینجمنٹ پروسیس. اب کیوں میم یہ شور بہت آ رہا ہے میم. کس چیز کا شور؟ میم بچے ایسا رہتا ہے کوئی بول رہا ہے. ہاں کوئی بھی نہیں بول رہا. اوکے اب ٹھیک ہے میم اب ٹھیک ہے. when manager takes a talent management process, he or she understands. اچھا یہ کون سی conditions ہیں that being a manager you have to consider or you have to take into account. These are the he or she should understand the talent management task. کہ task کون سے ہیں. ٹھیک ہے. Make sure talent management decisions such as staffing, training and pay are goal oriented. کہ جو آپ ٹاسک دے رہے ہیں آپ کا جو سارا پروسیس ہے وہ اس سے اورینٹیڈ ہو، اس سے لنکڈ ہو. ٹھیک ہے. اسٹافنگ کا وہ سارا consistently use the same profile for competency, trait, knowledge and experience for formulating plans for job. جیسے میں نے کہا کہ آپ نے جب بھی آپ ہائر کرتے ہیں نا سلیکشن ٹولز لیتے ہیں تو اس میں آپ نے جو ریکوائرمنٹ رکھتی ہے نا اسکلز اور کمپٹنسیز کے حوالے سے وہ اگر ایک ڈپارٹمنٹ کے ورکرز ہیں ان کی سیم ہونی چاہیے، جو مینیجریل امپلائیز ہیں ان کی سیم ہوگی. ٹھیک ہے. وہ چینج آپ اس میں نہیں کریں گے، کنسسٹنسی سے آپ اس کو لے کے چلیں گے. ایکٹیولی سیگمنٹس اینڈ پرو ایکٹیولی مینیج امپلائیز کہ آپ امپلائیز کو مینیج کرنا ہے. ٹھیک ہے. آپ نے پارٹیشن کر لینی ہے کہ مینیجریل امپلائیز کون سے، ان کو کس طرح سے ان کی ٹریننگ کیا ہوگی، جو نان مینیجریل ان کی کس طرح سے ہوگی. ایٹ دی لاسٹ یو ول انٹیگریٹ اینڈ کوآرڈینیٹ آل دی مینجمنٹ فنکشنز جو کہ ہم نے ڈیفینیشنس میں بھی ہم نے اس کو ڈیٹیل سے ڈسکس کیا کہ آپ نے ان کے درمیان میں کوآرڈینیشن یا کولیبریشن جو ہے وہ ہمیں رکھنی ہے. ٹھیک ہے. آپ نے اگر ایک بندہ ہائر کیا ہے فار مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ فار دی سیلس پرسنس تو اس کی جو ٹریننگ ہوگی وہ اس کی کمیونیکیشن ڈیولپمنٹ یا کمیونیکیشن اسکلس کو انہینس کرنے پر ہوگی. ٹھیک ہے. تو تبھی وہ کہلائے گا کہ آپ کا جو پورا پروسیس ہے دیٹ از گول اورینٹڈ. رائٹ. اوکے نیکسٹ ون از جاب انالیسز. ہم جب جاب انالیسز کی بات کرتے ہیں فرسٹ آف آل لیٹس سی واٹ دا جاب انالیسز از the procedure for determining the duties and skills requirement of a job. یعنی کون سی رسپانسبلٹیز ہیں، یہ کون سی ڈیوٹیز ہیں اگر آپ ایک جاب کرتے ہیں تو آپ کو پرفارم کرنی پڑیں گی. اینڈ دا کائنڈ آف پرسنس ہو شوڈ بی ہائرڈ فار اٹ. کہ اور کس ٹائپ کے لوگ، کس سارٹ کس قسم کے لوگ، یعنی لوگ اب وہ قسم سے مراد کون سے اسکلز اور ابیلٹیز کے لوگ یو مسٹ ہائر فار دوز جابس. یا اس رسپانسبلٹیز کے کس اسکلز اور ابیلٹیز کے لوگ آپ نے ہائر کریں. یعنی آپ کا جاب انالیسز اگر ہم کہیں کہ دو کمپوننٹ سے مل کر بنا ہے. دیٹ از فرسٹ ون از جاب ڈسکرپشن، سیکنڈ ون از جاب اسپیسیفکیشن. جاب ڈسکرپشن کیا ہے؟ لسٹ آف جاب ڈیوٹیز، رسپانسبلٹیز، رپورٹنگ، ریلیشن شپ کہ آپ نے کس کو رپورٹ کرنا ہے، ورکنگ کنڈیشن اٹ سیلف. ٹھیک ہے. اینڈ سپروائزری رسپانسبلٹیز. اوکے. ون پروڈکٹ آف اے جاب انالیسس. یہ آپ کا جو ہے یہ اس کی ایک پارٹ جو ہے جاب ڈسکرپشن میں جس کو کہتے ہیں، جس میں رسپانسبلٹیز کیا ہوں گی، ہماری جاب ڈیوٹیز کیا ہوں گی، کس کو رپورٹ کرنا ہے، رپورٹنگ ریلیشن شپ کون سا ہوگا، ورکنگ کنڈیشن کیا ہوگی، سپروائزر اگر کر رہے ہیں تو اس کی کیا کیا رسپانسبلٹی. یہ ساری چیزیں آپ کو جاب ڈسکرپشن میں پتہ چلے. اچھا جاب اسپیسیفکیشن میں کیا ہوگا؟ لسٹ آف جابس ہیومن ریکوائرمنٹ کہ جو آپ کی نالج اور ان ٹرمز آف نالج اسکلز اور ابیلٹیز کے حوالے سے جو آپ کی ریکوائرمنٹ ہے وہ آپ جاب اسپیسیفکیشن میں لکھتے ہیں. اگر کوئی پرسن چلیں آپ کے ہوپس کے آن لائن ہوں گے
होंगे अगर आप लोगों को इस तरह से शॉर्ट क्वेश्चंस में भी अगर कहीं आता है, ठीक है, कि डिफ्रेंशिएट करने का कहा जाए कि जॉब डिस्क्रिप्शन जॉब स्पेसिफिकेशन में क्या डिफरेंस है, तो आपको पता होना चाहिए कि जॉब डिस्क्रिप्शन जो होते हैं इट हाईलाइट द मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटीज जॉब ड्यूटीज, ठीक है, और सुपरवाइजरी रिलेशनशिप, while job specification it's all about the skills personality and so on. ये जो एक ह्यूमन जो रिक्वायरमेंट्स होती है ना, वो सभी वो जो आपकी होती है उसको हम जॉब स्पेसिफिकेशन बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, अब नेचर ऑफ जॉब एनालिसिस क्या है? द एचआर स्पेशलिस्ट नॉर्मली कलेक्ट्स वन और मोर ऑफ फॉलोइंग टाइप्स ऑफ इंफॉर्मेशन, कि जब आप जॉब एनालिसिस करते हैं तो सबसे पहले आपको इन चीज़ों की जो है वो इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। फर्स्ट ऑफ ऑल वर्क एक्टिविटीज, फर्स्ट ही और शी, जो आप मतलब बीइंग एच आर मैनेजर यू आर राइटिंग जॉब, यू आर डूइंग जॉब एनालिसिस, आप जॉब एनालिसिस कर रहे हैं, उसको रिसर्च कर रहे हैं, तो जो एच आर स्पेशलिस्ट हैं वो उनको इन टॉपिक्स पर इंफॉर्मेशन जो है वो होनी चाहिए, वो जिस भी डिपार्टमेंट में ये कर रहे हैं, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू सी द वर्क एक्टिविटीज, फर्स्ट ही और शी कलेक्ट इन्फॉर्मेशन अबाउट एक्चुअल वर्क एक्टिविटीज, कि अगर मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट में आप जॉब एनालिसिस लिखने जा रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कौन कौन सी वर्क एक्टिविटीज़ हैं दैट बीइंग अ वर्कर, आपके जो वर्कर्स हैं जो कि नॉन मैनेजरियल एम्प्लॉयज़ हैं जो काम करें, उनकी कौन कौन सी मेन ड्यूटीज़ हैं जो कि उनको परफॉर्म करनी पड़ती हैं, ठीक है। अब इसमें क्लीनिंग भी हो जाएगा, यानी वो टास्क सर्टन क्या है जो उनको परफॉर्म करने हैं। ओके, देन बिहेवियर्स, ह्यूमन बिहेवियर्स द जॉब रिक्वायर्ड। अब देखिए, अब जो ह्यूमन बिहेवियर क्या है ना वो डिफरेंट होगा। अगर वो मार्केटिंग डिपार्टमेंट से है इट विल बी मोर रिलेट टू द कम्युनिकेशन स्किल्स, ठीक है। एच आर स्किल्स में भी एच आर डिपार्टमेंट में भी आपका जो है वो कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। फिजिकल में है तो आप वेट देखेंगे, लिफ्टिंग, इस तरह की चीज़ें, और वॉकिंग लॉन्ग डिस्टेंस की आपकी मीटिंग्स होती हैं, साइट्स पे जाना पड़ता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो है वो हमें देखनी कि बिहेवियर हमें किस तरह का है। There are machines, tools, equipment, and worksite informations about tools, use, material, process, and services rendered. कि आपके कौन कौन से जो है वो टूल्स यूज़ होंगे, कौन कौन सी मशीनरी यूज़ होगी, ठीक है। और जो है आप नॉलेज की बात करते हैं उसमें फाइनेंस का आपके पास नॉलेज होना चाहिए या लॉ का होना चाहिए, यानी कि जिस डिपार्टमेंट से रिलेट है वो आपने वो चीज़ें देखनी है। अब आप सर्विसेज सेक्टर में देखेंगे वो सर्विसेज कौन सी प्रोवाइड कर रहा है, कि आइदर द पर्सन टू हुम यू आर कंडक्टिंग द जॉब एनालिसिस इज, कि उसकी जो जॉब ड्यूटीज़ हैं क्या वो सुपरवाइजरी रोल प्ले कर रहा है, तो जाहिर है वो काउंसलिंग भी कर रहा होगा, ठीक है। और अगर वो वर्कर है तो वो रिपेयरिंग कर रहा होगा, ठीक है। तो ये चीज़ें आपने मेनली उनको इनलिस्ट कर लेना। परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड, जॉब परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड इन टर्म्स ऑफ क्वालिटी एंड क्वांटिटी एक्सेट्रा, आप उसमें परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड बना देते हैं कि आपने देखना है कि भाई इसकी जो है अगर वो मार्केटिंग डिपार्टमेंट में है तभी आप उसके क्वान्टिटेटिव होंगे कि कितने नंबर ऑफ यूनिट्स जो है उसके सेल किए हैं, ठीक है। मैन्युफैक्चरिंग में है या प्रोडक्शन डिपार्टमेंट कितने नंबर ऑफ यूनिट प्रोड्यूस किए हैं। अगर एच आर के जो जो एडमिनिस्ट्रेशन में तो उसका ये होता है कितनी उसकी भी क्वालिटी देखी जाती है, क्वान्टिटी से ज़्यादा क्वालिटी पर फोकस किया। Okay, then a job context information about working condition, work schedules and incentives, कि इसमें आपकी जैसे वो सेफ्टी हैजर्ड्स हैं, जो है प्रॉपर वेंटिलेशंस हैं, ये सारी चीज़ें जो है वो आप मेक श्योर करेंगे कि ये चीज़ें होना कंपलसरी है। Okay, then human requirements information such as knowledge, skills and required personal attributes. आपको इसलिए कहा जाता है कि बीइंग एच आर मैनेजर और बीइंग यू आर वर्किंग एज एच आर स्पेशलिस्ट यू शुड हैव द नॉलेज ऑफ ऑल द डिपार्टमेंट्स का, आपके पास थोड़ा सारी बेसिक्स हर डिपार्टमेंट की, आपको मार्केटिंग के डिपार्टमेंट की नॉलेज भी आपके पास होनी चाहिए। इसी तरह से आपके पास जो है वो इंफॉर्मेशन जो है आपके पास आईटी का भी नॉलेज होना चाहिए, आपके पास अकाउंटिंग की भी थोड़ी सी नो होनी चाहिए, आपके पास मार्केटिंग डिपार्टमेंट की भी थोड़ी नो हाउ होनी चाहिए, ठीक है। तभी आप सारे डिपार्टमेंट्स के दरमियान में कोऑर्डिनेशन जो है वो क्रिएट कर सकेंगे, अदरवाइज बहुत मुश्किल हो जाएगा। आप जब ह्यूमन रिक्वायरमेंट लिखेंगे कि पर्सनल, जैसे आपको पता है कि अगर हमें एक बंदा जो है वो बड़ा ही और शी हैज़ वेरी गुड कम्युनिकेशन स्किल्स एंड ही और शी हैज़ वेरी कन्विंसिंग एबिलिटी, तो आपको ये है कि आपने उसको फिर एंड ही ऑल्सो होल्ड मार्केटिंग एमबीए डिग्री, तो आप उसको एचआर डिपार्टमेंट में नहीं लगाएंगे। आप उसके लिए जो लिखेंगे जो रिक्वायरमेंट है उसकी मार्केटिंग डिपार्टमेंट की उसकी ये रिक्वायरमेंट होंगी, आप उस बंदे को मार्केटिंग डिपार्टमेंट में ही जो है वो हायर करेंगे, ठीक है। यूजेस ऑफ जॉब एनालिसिस इन्फॉर्मेशन की, जब आपने ये सारी इन्फॉर्मेशन ले ली कि ह्यूमन रिक्वायरमेंट क्या है, ह्यूमन बिहेवियर रिक्वायरमेंट क्या है, टूल और मशीन कौन सी होगी, वर्किंग कंडीशन कौन सी होगी, देन आप उस इन्फॉर्मेशन को यूज़ किस तरह से करेंगे। रिक्रूटमेंट सेक्शन में हम यूज़ करते हैं इन्फॉर्मेशन अबाउट वर्क जॉब ड्यूटीज इंटेल्स एंड वर्क ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स आर रिक्वायर्ड,
کہ اس جیسے ہم نے کہا کہ اگر وہ ہے مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ میں ہے، اس کے پاس مارکیٹنگ کی ڈگری ہو، ٹھیک ہے، یہ کیا ہوگی، یہ ہماری ہوگی جاب اسپیسیفکیشن، ٹھیک ہے، اس کی کمیونیکیشن اسکلز اچھی ہوں، ٹھیک ہے. اب مین ڈیوٹیز کیا ہوں گی کہ وہ جو ہے کسٹمر کے ساتھ انٹچ رہے گا، سیلس ڈپارٹمنٹ کو وہ کرے گا، ٹھیک ہے، ان کے ساتھ کوآرڈینیشن رکھے گا. تو یہ ساری آپ کی چیزیں آپ کو ریکروٹمنٹ سلیکشن میں، یعنی آپ پورا جب وہ ایک ایڈ بناتے ہیں نا جس میں ہوتا ہے کہ اس اتنا ریلیونٹ ایکسپیرینس ہو، یہ ابیلٹیز ہوں اور یہ ڈگری ہو، تو یہ جو اب جب آپ جاب انالیسس کرتے ہیں، کنڈکٹ کرتے ہیں، تب یہ ساری انفارمیشن آپ کی اس پورے پروسیس میں کام آتی ہے. ای ای او کمپلائنسز آپ کے جو ہوتے ہیں، جو آپ کے اسٹینڈرڈ آپ نے بنائے ہوتے ہیں، جاب انالیسس کروشیل فار ویلیڈیٹنگ آل ہیومن ریسورس پریکٹسز. آپ نے کیا کرنا ہے کہ جو ہیومن ریسورس آپ کی جو جاب انالیسس جو ہم کرتے ہیں، ٹھیک ہے، جس میں ہم مجھے کون سے ریکوائرڈ اسکل کے لوگ چاہیے اور کون ورکنگ انوائرمنٹ میں کون سے ہیومن بیہیویئر چاہیے، ساری چیزیں کہ وہ آپ کو جاب انالیسس لکھتے ہوئے بہت ہیلپ آؤٹ کرتی ہے. اور ہیومن ریسورس یہ جاب انالیسس سوری ہے، اس سے ریلیٹڈ آپ جو بھی انفارمیشن کلیکٹ کرتے ہیں پوری ایچ آر کی جو ایکٹیویٹیز ہیں، ریڈی اسٹارٹ فرام ریکروٹنگ اینڈ سلیکشن، ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ، ٹھیک ہے، ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ، کمپنسیشنس اور کنٹرولنگ، سارے اس میں آپ کی جو ہے وہ ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں. پرفارمنس اپریزل کمپیئر ایچ امپلائیز ایکچوئل پرفارمنس ود پرفارمنس اسٹینڈرڈ، کہ آپ پرفارمنس اسٹینڈرڈ بھی تب بنائیں گے جب آپ کو مین ڈیوٹیز کا پتہ ہوگا، یعنی آپ نے جاب انالیسس کیا ہوگا، تبھی آپ پرفارمنس اسٹینڈرڈ بنائیں گے. پھر اس کے بعد اس سے آپ ایکچوئل پرفارمنس جو ہے وہ اس کے ساتھ کمپیئر کریں گے جو امپلائی نے ایکچولی پرفارم کیا ہے. یہ اٹ از سیم لائک کنٹرولنگ پروسیس. کنٹرولنگ میں یہی ہوتا ہے نا کہ ہم پرفارمنس اسٹینڈرڈ ہم ڈیولپ کرتے ہیں جو ہم نے پلاننگ میں اور اس میں ڈیولپ کیا ہوتا ہے، اور کنٹرولنگ میں ہم کیا کرتے ہیں، ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ایدر پرفارمنس اکارڈنگ ٹو آور اسٹینڈرڈس اور ناٹ، اگر وہ نہیں ہو تو میک شیور کرتے ہیں کہ وہ اکارڈنگ ٹو دا اسٹینڈرڈ ہے. کمپنسیشن ہوتا ہے کہ ظاہر ہے آپ اس کے جو ابیلٹیز کی بیس پر ہی ہمیشہ آپ جو ہے کمپنسیٹ کرتے ہیں کسی کی جو ہے ابیلٹیز پر ہی ہمیشہ جو ہے ایجوکیشن پر، ابیلٹیز پر، ایکسپیرینس پر ہی آپ کمپنسیٹ سیلریز جو ہوتی ہیں ہمیشہ اسی پہ ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہیں. ٹریننگ جاب ڈسکرپشن از اے جاب اسپیسیفک ڈیوٹیز اینڈ ریکوزیٹس. اب جو اسکل چاہیے ہوتی ہیں وہ سب پہلے ہوتا ہے ایک بندہ جس کو اگر ایک آرگنائزیشن کو ایچ آر ڈپارٹمنٹ بندہ چاہیے اور وہاں پہ جاب انٹرویو کے لیے ایچ آر میں جس کی ڈگری ہے، ٹھیک ہے، ڈیفینیٹلی دے ول پریفر ٹو دوز کینڈیڈیٹ جن کے پاس ریلیونٹ تھوڑا سا انفارمیشن، دین پھر اس کو ٹریننگ کرتے ہیں تو ان کے اسکل جو ہوتا ہے اور زیادہ کہہ لیں کہ پالش ہو جاتے ہیں. اوکے، دیر آر 6 اسٹیپس ان ڈوئنگ جاب انالیسز فالوز، کہ آپ کو جب آپ جاب انالیسز کرتے ہیں یو ہیو ٹو فالو دیز 6 اسٹیپس. ہاؤ ول انفارمیشن بی یوز، کہ آپ اس انفارمیشن کو یوز کیسے کریں گے، ٹھیک ہے. اچھا، اب یہ جو ہے نا یہ آپ کی ڈیٹا کلیکشن سے ریلیونٹ ہے کہ آپ نے اس انفارمیشن کو کیسے کلیکٹ کرنا ہے ہر ڈپارٹمنٹ میں جا کے. دین بیک گراؤنڈ انفارمیشن ہوتی ہے. اچھا، بیک گراؤنڈ میں جب آپ انفارمیشن لیتے ہیں اس میں آپ کا آ جاتا ہے، اس کو تھوڑا سا آگے سے بھی ڈیٹیل میں دیکھیں گے. بیک گراؤنڈ انفارمیشن میں آپ کے پروسیس چارٹ آ جاتے ہیں، آپ کے آرگنائزیشن چارٹ آ جاتا ہے. ریپرزینٹیو پوزیشنز ہوتی ہیں کچھ آپ جو ڈیٹا آپ نے کلیکٹ کیا ہوتا ہے سارے ڈیٹا کو انالائز کرتے ہیں، پھر اس کو ویریفائی کرتے ہیں. اس کے بعد آپ جاب ڈسکرپشن، جاب اسپیسیفکیشن جو ہے وہ لکھتے ہیں. فرسٹ آف آل اب ہم ان کو تھوڑا سا ڈیٹیل میں دیکھتے ہیں. ہو ول انفارمیشن بی یوز، کہ آپ کا میں نے جیسے کہ کہا اٹ از ریلیونٹ ٹو یور ڈیٹا کلیکشن، ٹھیک ہے، کہ آپ کیسے ڈیٹا کلیکٹ کریں گے. ریویو ریلیونٹ بیک گراؤنڈ انفارمیشن میں آپ کا آرگنائزیشن چارٹ آ جاتا ہے. A chart that shows the organization wide distribution of work، کہ آرگنائزیشن میں ڈسٹریبیوشن کس طرح سے ورک ہے، with the titles of each position and interconnecting lines with the shows who report and communicate with them. اچھا، یہاں پہ ہم لوگوں نے یہ بیسیکلی جو آرگنائزیشن چارٹ ہوتا ہے نا، آپ کو آرگنائزیشن کا ہیرارکل اسٹرکچر شو کرا رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. ہم نے آرگنائزنگ میں دیکھا تھا نا کہ آپ اس میں یہ آرگنائزیشن کا بیسیکلی آرگنائزنگ کا جو ہم مینجمنٹ کو پڑھے تھے اس کا اس پارٹ میں آتا ہے کہ آپ کیا کرتے ہیں. آپ نے اگر آپ لوگوں کے پاس بک ہو، ٹھیک ہے، آپ لوگ بک کھولیں تو اس پہ پیج ہے 106 میں. یہ بلکہ اس سے پہلے جو ہے یہ دیکھیں، یہاں پہ دیکھیں، اگر آپ میرے پاس کسی اس کی کوئی اس طرح سے ویژول میں نہیں ڈالو، اگر آپ بک کھولیں تو آپ کے پاس بک میں فگر ہے 4.2 108 پیج پہ. لیکن اگر آپ کے پاس بک نہیں ہے، اول تو میں کہوں گی کہ آپ لوگ جا کے بک جلدی سے پرچیز کریں. جیسے اگر یہاں پہ یہ میں نے جاب انالیسس لکھا ہے تو یوزز بتائے ہوئے نا، یہاں پہ آ جائے گا پریزیڈنٹ، اس کے انڈر آ جائے گا وائس پریزیڈنٹ. اب یہ جو ایروز ہوں گے یہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ یہاں پہ اگر وائس پریزیڈنٹ آ گیا، یہاں پہ گول بنایا گیا تو وائس پریزیڈنٹ کو کمیونیکیٹ کر دیا گیا، ٹھیک ہے. یہ ایروز جو ہوں گے آپ کو بتا رہے ہوں گے کہ یہ کس طرح سے. اب یہاں پہ اگر یہ کام نہیں ہوگا تو یہ کس کو رپورٹ کرے گا، وائس پریزیڈنٹ کو.
ठीक है। यहाँ पे जैसे सुपरवाइजर 1 आ गया, सुपरवाइजर 2 आ गया, मैन्युफैक्चरिंग का सुपरवाइजर आ गया, यहाँ पे HR का हेड आ गया, यहाँ पे जो है रिसर्च एंड डेवलपमेंट के हेड आ गए, मतलब क्लियर लाइंस ऑफ अथॉरिटी। इस तरह के जो हायरार्किकल स्ट्रक्चर होते हैं ना, हम उसको कहते हैं दिस इज द ऑर्गेनाइजेशन चार्ट। देन होते हैं आपके प्रोसेस चार्ट, a workflow chart that shows the flows of inputs to and output from a particular job, जो आपको प्रोसेस बता रहा होता है कि सुपरवाइजर है, उसने 6 लोगों को सुपरवाइज करने हैं और ये जो 6 लोग हैं वो ये काम करेंगे, ये वाला ये बंदा ये इनपुट प्रोड्यूस करेगा। फॉर एग्जांपल एक बंदा मशीनरी पे खड़ा है, वो वहाँ से वो आइटम प्रोड्यूस होता है तो वो उसको जो है वो लाइन में रखेगा, दूसरा बंदा उसकी पैकेजिंग करेगा, तीसरा बंदा उसकी फाइनल उसको जो है वो कार्टन में रखेगा। तो ये आपका प्रोसेस चार्ट है। Workflow analysis is a detailed study of the flow of work from job to job in a work process. कि आप एक जॉब से दूसरी जॉब पर, एक टास्क से दूसरे टास्क पर किस तरह से वो सारा परफॉर्म हो रहा है, ये आपको वर्कफ्लो एनालिसिस जो है वो इस बारे में बताता है। जैसे एग्जांपल देखें, जैसे अगर एक क्लर्क है, कंट्रोल क्वालिटी कंट्रोल क्लर्क है, अब वो किस तरह से कंपोनेंट्स को वो करेगा। सबसे पहले उसका टास्क क्या होगा कि वो सप्लायर से रिक्वायर्ड आइटम्स जो है वो कलेक्ट करेगा, ठीक है। फिर सेकंड उसका टास्क क्या होगा कि वो कंपोनेंट्स चेक करेगा कि अगर वो पूरे हैं कि नहीं, वो मैनेजर को रिपोर्ट करेगा, ठीक है। कंपोनेंट्स का रिव्यू लेगा, ठीक है, इन्फॉर्मेशन लेगा क्वालिटी के हवाले से उन मैनेजर से, ठीक है। उसके बाद ही वो जो है वो फाइनल अगर कोई क्वालिटी में कोई इशू होगा तो वो फिर दोबारा सप्लायर से कनेक्ट करेगा, ठीक है। तो दैट इज द एग्जांपल ऑफ प्रोसेस चार्ट। तो वर्क फ्लो एनालिसिस में हम सारे जॉब टू जॉब देख रहे होते हैं कि क्या हो रहा है। देन आपका उसमें ही आ जाता है बिजनेस प्रोसेस री इंजीनियरिंग, मीन्स रीडिजाइनिंग बिजनेस प्रोसेस usually by combining steps so that small multifunction streams often using information technology do the jobs commonly done by a sequence of department। यानी कि आप एक टीम बना लेते हैं ये बजाय इसके कि आपका एक डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट आपकी जो है वो जॉब जा रही है, आपने एक टीम बना दी जिसमें हर डिपार्टमेंट के जो स्पेशलिस्ट आप मिलेंगे, ठीक है। उस टीम के थ्रू आप जो है वो सारे स्टेप्स को कंबाइन करने की कोशिश करते हैं। तो ये जो हमने एक सेल्फ मैनेज टीम का जो जब हमने टाइप्स ऑफ टीम पढ़ा था, आप लोग प्रोडक्शन के मैनेजमेंट में पढ़ा होगा, तो उस पर हमने एक सेल्फ मैनेज टीम, एक क्रॉस फंक्शनल टीम जो हम बना देते हैं, तो बेसिकली हम इसमें भी यही कुछ करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आइडेंटिफाई द बिजनेस प्रोसेस टू बी रीडिजाइन, कि जिस आप बिजनेस प्रोसेस को रीडिज़ाइन करने जा रहे हैं, दोबारा से डिज़ाइन करने चाह रहे हैं, सबसे पहले तो आप उसको अच्छी तरीके से आइडेंटिफाई कर लें। सच एज प्रोसेसिंग एंड इंश्योरेंस क्लेम, कि आप इंश्योरेंस क्लेम पे जा रहे हैं, ठीक है, उनको भी डिज़ाइन, उसको पूरे प्रोसेस को भी डिज़ाइन करने जा रहे हैं। सेकेंड पे मेजर द परफॉर्मेंस ऑफ द एग्जिस्टिंग जो प्रोसेस आप पहले सबसे पहले देखें कि उसमें अगर आपको ज़रूरत भी है उसको रिडिज़ाइन करने की कि नहीं, कि अगर तो उसकी परफॉर्मेंस जो ऑलरेडी काम चल रहा है दैट इज़ गुड, देन नो नीड टू रीडिज़ाइन, ठीक है। अगर परफॉर्मेंस सेटिस्फैक्टरी नहीं है देन यू विल गो फॉर रीडिज़ाइन। उसके बाद आप देखें कि कौन कौन से आइडेंटिफाई द अपॉर्चुनिटीज टू इम्प्रूव दिस प्रोसेस, देन यू विल एनालाइज कि कौन से स्टेप्स हैं जिसको अगर फॉलो किया जाए तो प्रोसेस और भी ज़्यादा जो है इम्प्रूव हो सकता है, ठीक है। देन यू विल रीडिज़ाइन इम्प्लीमेंट द न्यू वे ऑफ डूइंग द वर्क, ठीक है। असाइन द ओनरशिप ऑफ सेट ऑफ फॉर्मिंग सेपरेट टास्क टू एन इंडिविजुअल और टीम हु यूज कंप्यूटराइज्ड सिस्टम्स टू सपोर्ट द न्यू डेवलपमेंट। देखिए ये सिमिलर इस तरह से है, अगर हम इसको इन सारी चीज़ों को एक एग्जांपल के थ्रू एलैबोरेट करने की कोशिश करें। फॉर एग्जांपल आप ये देखिए कि जैसे आप अगर आपने डिपॉजिट आपने बैंक अकाउंट जाना है, सॉरी न्यू अपने अकाउंट यू वांट टू ओपन योर न्यू अकाउंट इन द बैंक, ठीक है। आप एस बी आई जाके आप न्यू अकाउंट जो है अपना वहाँ पे इशू कराना है, खुलवाना है, तो आप सबसे पहले क्या करते हैं कि वो आप जाते हैं, वो आपको गाइड कर देते हैं कि आप पहले फर्स्ट विंडो पे जाते हैं। मैंने एच पी एल की एग्जाम्पल डिस्कस करूँगी जिसके लिए थोड़ा सा एक्सपीरियंस किया है कि उन्होंने विंडोज़ बनाए, विंडो 1, विंडो 2, विंडो 3, ठीक है। कि आप फर्स्ट विंडो पे जाएंगे, वो आपको जो है वो आपको बताएंगे, आप उनसे इन्फॉर्मेशन लेंगे, वो आपको बताएंगे कि आपने ये फॉर्म फिल करना है, ये फॉर्म फिल करके आपने सेकेंड विंडो पे सबमिट कराना है। सेकेंड विंडो से फिर आप उसके बाद आपको गाइड करेंगे, आपने उसके बाद ऑपरेशन मैनेजर से जो है वो जाके अपना वो कलेक्ट कर लेना है। तो ये है बेसिकली प्रोसेस। उस प्रोसेस के अगर आप देखते हैं कि फर्दर इंप्रूवमेंट क्या हो सकती है, कि आपने जो आपने सोचा कि आपको उसको रीडिज़ाइन करना चाहिए क्योंकि ये टाइम कंज्यूमिंग है, आपने एक सेल ही अलग से बना दी कि जहाँ पे आपने लिख दिया कि फॉर ओपनिंग ऑफ द न्यू अकाउंट, कि आपकी वो जो सारी डीलिंग है वो सिर्फ ये एक है सेल, यहाँ वो आप क्या केबन है उसको वो लोग डील करेंगे, डिपॉजिट और वो जो डिपॉजिट सबमिट कराने वाली वो अलग से होगी, ठीक है। कि भाई इससे टाइम कंज्यूमिंग नहीं होगा, आपने केबन बना ली, वहीं पे खड़े खड़े आपका सारा काम हो जाएगा। सो दैट इज़ एग्जाम्पल ऑफ री इंजीनियरिंग, कि भाई आपने कहा कि हमने इस प्रोसेस को ज़्यादा एक तो एफिशिएंट बना दिया और हमारा टाइम भी कम लग गया।
اوکے دین پھر آپ کا آتا ہے جاب ریڈیزائن. ریسرچر پرپوز ریڈیزائننگ جابس یوزنگ میتھڈ سچ ایز جاب انلارجمنٹ, جاب روٹیشن اینڈ جاب انویسٹمنٹ. یہ 3 پروسیس ہیں جس میں ہم جاب کو ریڈیزائن کرتے ہیں. ایک ہوتی ہے جاب انلارجمنٹ, مینس اسائننگ ورکر ایڈیشنل سیم لیول ایکٹیویٹیز. Thus the worker who previously only bolted the seat to the legs might attach the bag to. کہ آپ نے سیم ریلیٹڈ جو ٹاسک کرے اس سے ریلیٹڈ ٹاسک ہی آپ نے اس کو دے دیا. ٹھیک ہے, پہلے وہ جسٹ جو تھا وہ سیٹس کو جوڑا تھا, اب اس کے ساتھ اس کی بیک بھی جو ہے اس کی لیگ بھی جو ہے وہ اٹیچ کر بیک بھی اٹیچ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, سیٹ کی پہلے وہ لیگ لگا رہا تھا, اب وہ جو ہے اس کی بیک بھی لگا رہے ہیں. تو یہ کیا ہے, دیٹ از ایگزامپل آف جاب اینڈ. اب جاب روٹیشن کیا بھی سسٹمیٹکلی موونگ ورکر فرام دی ون جاب ٹو اندر. کہ پہلے ایک بندہ تھا اس کو آپ نے مینوفیکچرنگ میں رکھا ہوا تھا, پھر آپ نے اس کو کچھ ٹائم کے لیے ایڈمنسٹریشن میں بھیج دیا, آپ نے اس کو کچھ ٹائم کے لیے جو ہے نا پرچیز پروکیورمنٹ ڈپارٹمنٹ کے لیے بھیج دیا, جہاں پہ را مٹیریل وغیرہ پرچیز کیے جاتے ہیں, کہ اس کو تھوڑی سی اس ڈپارٹمنٹ کے سارے سیکشنز جو ہیں اس کی نو آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, دین a job enrichment means redesigning job in a way that increase the opportunity for the workers to experience feeling of responsibility, achieving growth and recognitions. آپ کیا کرتے ہیں کہ یہ ڈیزائن آپ جاب اس طرح سے کرتے ہیں کہ بندے کی اپرچونیٹی, آپ نے اس کی جو ڈیوٹیز تھیں وہ بڑھا دی ہیں. ایک کے ساتھ ساتھ اس کا نالج جو ہے وہ ایکسپوجر زیادہ ہوگا, دوسرا اس کے ایڈوانسمنٹ کے چانسز بھی بڑھ جائیں گے. یہ سب سے پہلے جو ایک سپروائزر تھا وہ جس ان کا جو اس کے انڈر ورکرس تھے 5-6, ان کا وہ جو تھا وہ مینیج کرتا تھا کام, اور جو ریلیونٹ مینیجر تھا اس کو رپورٹ کر دیتا تھا. اب وہ یہ دیکھتا ہے کہ فردر اگر کسی کو جو ہے نا ٹریننگ کی ضرورت ہے, یا پھر فردر کسی لوگوں کو جو ہے کس اس میں چاہیے ہوگا, اس کے بارے میں بھی انفارمیشن جو ہے وہ اس کے بارے میں بھی وہ کرتا ہے کہ فردر اگر مطلب پرفارمنس ایویلیوشن کا بھی آپ ریلیونٹ سپروائزر سے لے لیتے ہیں. تو یہ کیا ہوتا ہے کہ بھائی اس کی فردر ایڈوانسمنٹ کی وہ جو ہے وہ بڑھ رہی ہے. آپ اس کو پرچیزنگ ڈپارٹمنٹ کا بھی دیکھیں کہ آپ را مٹیریل کا بھی میک شیور کر رہے ہیں کہ بھائی یہ جو ہے وہ ٹھیک سے کس کوالٹی کا را مٹیریل آپ کو چاہیے. ٹھیک ہے, دیٹ از ایگزامپل آف جو ہے جاب انریچمنٹ. اوکے, دین میں کنڈکٹنگ جاب انالیسس. باقی جو 3 اسٹیپس ہیں, سلیکٹ ریپرزینٹیو پوزیشنس, کہ آپ نے ریپرزینٹیو پوزیشنز دیکھنی ہیں کہ وہ کون کون سی ہیں. ٹھیک ہے, اب اس میں جو ہے یہ جو ہے کہ آپ نے فوکس کرنا ہے کہ کچھ پوائنٹ اس طرح سے ہوتے ہیں جو آپ نے سلیکٹ کرنا ہے کہ کون سی, جب آپ جاب انالیسس کرتے ہیں تو کون سے ایسے پوائنٹ ہیں جن پر آپ نے مین فوکس کرنا ہے. اب اس کی ایگزامپل کیا ہے کہ اگر دیکھیں ایک اگر ڈپارٹمنٹ میں 200 لوگ کام کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, مینوفیکچرنگ میں 200 لوگ کام کریں, بجائے اس کے کہ آپ ہر 200 بندوں کے پاس جائیں اور 200 بندوں سے ڈیٹا کلیکٹ کریں, یو کین ٹیک اے سیمپل آف 200 بندوں میں سے یو کین ٹیک اے سیمپل آف 20 پیپل اینڈ یو کین رائٹ یو کین کنڈکٹ دا جاب انالیسس. کہ آپ 20 لوگوں کا سیمپل لے کر ان سے انفارمیشن لے کر بھی آپ جاب انالیسس کر سکتے ہیں, بجائے اس کے کہ آپ 100 لوگوں کا مطلب وہ. لیکن وہ یہ ہے کہ جو آپ سیمپل لے رہے ہیں اٹ شوڈ بی ریپرزینٹیو, کہ وہ 200 لوگوں کو ریپرزینٹ کرتا ہو, یعنی اس کی بیس پر 20 لوگوں کی بیس پر آپ ان کی جو فائنڈنگس ہوں گی اس کو آپ جنرلائز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اوکے, دین ہے یہاں پہ ایک جو سلیکٹ ریپرزینٹیو پوزیشن, یہ پوائنٹ کلیئر ہوا آپ سب کو؟ یہ پوائنٹ آپ کو کلیئر ہوا؟ یس میم, یس میم, Okay, good. ہو Then I گیا. actually analyze a job by collecting, analyzing data on job activities, working condition and human traits. یہ تو obviously بات ہے کہ آپ نے کیا کرتے ہیں کہ بھائی جو ہے ایکچولی آپ جاب انالائز کریں گے, ورکنگ کنڈیشن دیکھیں گے. اب اس کا سمپلی آپ یہی ہے کہ ہر امپلائی سے آپ 15 منٹ کے انٹرویو کر لیں, ان سے انفارمیشن لے لیں. اگر وہ کوئی امپروومنٹ چاہتے ہیں کہ بھائی ورکنگ کنڈیشن میں جو آپ کا ہے وینٹیلیشن پراپر نہیں ہے, یا ہیٹنگ کا پرابلم ہے, یا گرمی ہوتی ہے, اے سی لگا رہے, تو اس طرح کی چیزیں آپ ان سے انفارمیشن جو ہے وہ کلیکٹ کر لیں گے. دین ویریفائی دی جاب انالائسس انفارمیشن ود دی ورکر پرفارمنس, کہ پھر آپ نے جو انفارمیشن کلیکٹ کی ہے اس کو آپ ویریفائی کریں گے ورکرس کی پرفارمنس کے ساتھ, کہ جو یہ چیزیں کہہ رہی ہیں دیٹ از کہ وہ ریلیونٹ ہے, باقی ان کی پرفارمنس جو لوگ آپ کو انفارمیشن جن لوگوں نے دی ہے ان کی ورکر پرفارمنس کیا ہے. ٹھیک ہے, آپ اس کو اس طرح سے ویریفائی کریں گے. اس کے بعد ہی آپ جاب ڈسکرپشن لکھیں گے اور جاب اسپیسیفکیشن, جاب ڈسکرپشن ڈیوٹیز لکھیں گے, جاب ورک کنڈیشن لکھیں گے, جاب اسپیسیفکیشن اس کے لیے جس کی جو ابلیٹیز چاہیے ہوں گی, جس کی ابلیٹی کے لوگ چاہیے ہوں گے, وہ آپ جو ہیں اس کو انویسٹ کر لیں گے. سو اٹ واز آل اباؤٹ ٹوڈے لیکچر. تھینک یو ویری مچ.